दोस्तों, पूरी दुनिया में दो धर्मों के मानने वाले यानी कि फॉलोअर्स की तादाद सबसे ज़्यादा है। पहले नंबर पर ईसाई धर्म है तो दूसरे नंबर पर है इस्लाम। और हर धर्म के हिसाब से हर देश में चर्च, मस्जिद, मंदिर, गुरुद्वारा जैसी अपनी अपनी इबादतगाहें भी बनाई जाती हैं कि जहां उनको फॉलोअर्स जाकर अपने अपने तरीके से पूजा पाठ और इबादत करते हैं। अब अगर मैं आप लोगों से कहूं कि हमारी दुनिया में एक ऐसा देश भी है कि जहां पर इस्लाम धर्म को मानने वाले मुसलमानों की पॉपुलेशन तो है, यानी कि एक अच्छी खासी तादाद में मुसलमान लोग तो रहते हैं, मगर उसके बावजूद भी वहां पर एक भी मस्जिद मौजूद नहीं है, तो यकीनी तौर पर आपको हैरानी होगी। ना सिर्फ मस्जिद नहीं है बल्कि यहाँ पर तो इस्लामिक एजुकेशन पर भी पूरी तरह से पाबंदी है। यानी ना तो आप कोई इस्लामिक एजुकेशनल इंस्टीट्यूट खोलकर अपने बच्चों को इस्लामिक एजुकेशन दे सकते हैं और ना ही किसी दूसरी जगह भेजकर अपने बच्चों को इस्लामिक एजुकेशन दिलवा सकते हैं। इन चीज़ों के अलावा और भी बहुत सारी इस्लाम से जुड़ी हुई ऐसी चीज़ें हैं कि जिन पर पूरी तरह से पाबंदी लगाई गई है। ये देश कोई और नहीं बल्कि इस देश का नाम है स्लोवाकिया, जो हमारी दुनिया के नक्शे में यहाँ पर मौजूद है। साथ ही साथ आप ये भी जानते चले हैं कि ये यूरोपियन यूनियन का एक ही ऐसा इकलौता देश है कि जहाँ पर मुसलमान तो रहते हैं लेकिन मुसलमानों की एक भी मस्जिद मौजूद नहीं। और ये दुनिया का एक ऐसा देश है कि जो इस्लाम को धर्म ही नहीं मानता है। अब आप में से ऐसे बहुत सारे लोग होंगे कि जो ये सोच रहे होंगे कि जब मस्जिद नहीं है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूट पर भी पाबंदी है और बहुत सारी चीज़ों पर भी पाबंदी है, तो आखिर यहाँ के मुसलमान अपनी ज़िंदगी गुजारते कैसे हैं, उनको उस देश में कैसा फील होता है और आखिर इस देश में मुसलमानों का इतिहास है क्या। तो चलिए आज की इस छोटी सी वीडियो में हम इन्हीं सारे सवालों के जवाब जानने की कोशिश करते हैं। एमआई के नेटवर्क के नॉलेजेबल फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आप ये जानते चले हैं कि दरअसल स्लोवाकिया में मुसलमानों की जड़ें खिलाफत उस्मानिया से जाकर मिल जाती हैं। आज भले ही स्लोवाकिया में मुसलमानों की आबादी 5 से 6 हजार ही हो, मगर एक दौर था कि जब स्लोवाकिया में मुसलमान एक बड़ी तादाद में रहा करते थे। ये वो दौर था कि जब यूरोप के एक बड़े इलाके के साथ साथ इस देश पर भी मुसलमानों यानी कि सल्तनत उस्मानिया का राज हुआ करता था। और यही वजह थी कि इस देश में रहने वाले ज्यादातर मुसलमान तुर्क हुआ करते थे और मुसलमानों ने स्लोवाकिया पर तकरीबन 300 साल तक हुकूमत की। मुसलमान वैसे तो 7वीं सदी में ही स्लोवाकिया में दाखिल हो चुके थे, लेकिन खिलाफत उस्मानिया की स्थापना के बाद यहाँ पर इस्लाम बड़ी तेजी से फैलना शुरू हुआ। मगर जैसे जैसे सल्तनत उस्मानिया कमजोर हुई और जैसे जैसे यूरोप में बहुत सारे इलाके मुसलमानों के हाथों से निकलना शुरू हुए और स्पेशली जब 18वीं सदी में मुसलमानों को ईसाइयों से शिकस्त हुई, तो यहाँ के ईसाई राजाओं ने मुसलमानों पर जुल्म करना शुरू कर दिया, जिसके नतीजे में उस इलाके में रहने वाले मुसलमान अपनी जान की हिफाजत के खातिर यूरोप के दूसरे कुछ देशों और ख़ास तौर से मिडल ईस्ट में आने लगे या फिर तुर्की के आज के इलाके में आ गए थे। मुसलमानों के इस माइग्रेशन ने जहां एक तरफ रोमानिया, पोलैंड, जर्मनी और हंगरी में मुसलमानों की पोजीशन को और भी मजबूत किया, मगर वहीं दूसरी तरफ स्लोवाकिया की मस्जिदें वीरान और वहां की बस्तियां मुसलमानों से खाली हो गई। दोस्तों, इंटरेस्टिंग बात तो ये है कि स्लोवाकिया के इस इलाके में सल्तनत उस्मानिया के दौर में 1, 2, 4, 6 नहीं बल्कि बेशुमार मस्जिदें हुआ करती थी और ये सभी मस्जिदें ऐसी थी कि जो अपने दौर की बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही आलिशान मस्जिदें मानी जाती थी। मगर जैसे जैसे सल्तनत उस्मानिया के बाद यहाँ से मुसलमान कम होना शुरू हुए, वैसे वैसे ये मस्जिदें भी वीरान होने लगी। और एक दौर ऐसा आया कि वहाँ की हुकूमत ने यह दावा करते हुए कि यहाँ की मस्जिदों की तादाद मुसलमानों की आबादी के हिसाब से बहुत ज़्यादा है, इसलिए या तो ज़्यादातर मस्जिदों को गिरजाघरों में तब्दील कर दिया गया या फिर एक एक करके उन सभी को शहीद करना शुरू कर दिया। नतीजा ये हुआ कि आज के दौर में पूरे ही स्लोवाकिया देश में एक भी मस्जिद मौजूद नहीं है। हालांकि दोस्तों, स्लोवाकिया के मुसलमानों की तरफ से सन 2000 में वहां पर एक मस्जिद बनाने की भी कोशिश की गई थी, जिसके लिए वहां के वक्फ फाउंडेशन, स्लोवाक इस्लामिक वक्फ फाउंडेशन की तरफ से एक प्रपोजल लाया गया था, जिसमें स्लोवाकिया की राजधानी यानी कि ब्राटिस्लावा में एक इस्लामिक सेंटर बनाने की मांग की गई थी। लेकिन सिटी के मेयर ने ही इस प्रपोजल को पूरी तरह से रिजेक्ट कर दिया था। मगर फिर वहां के मुसलमानों ने अंतर्राष्ट्रीय दबाव डलवाकर स्लोवाकिया की राजधानी यानी कि ब्राटिस्लावा के बाहर एक इस्लामिक सेंटर जरूर बनवा लिया था और मुसलमान इसी इस्लामिक सेंटर में इकट्ठा होकर नमाज पढ़ते हैं, जो पूरे स्लोवाकिया में एकमात्र
اسلامک سینٹر ہے۔ بات صرف یہیں پر ختم نہیں ہوتی ہے۔ اگر آپ لوگ پچھلے 7-8 سال کے دور پر نظر ڈالیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ سلوواکیہ کی راجدھانی میں یورپ کے دوسرے دیشوں کی طرح اسلام کا کافی بول بالا رہا ہے۔ اسی لیے وہاں پر لگاتار اس طرح کے بہت سارے قدم اٹھائے گئے ہیں اور اس طرح کے بہت سارے قانون پاس کیے گئے ہیں کہ جس کی مدد سے سلوواکیہ میں اسلام کے بڑھتے ہوئے پربھاؤ کو، یعنی کہ اسلام کے انفلوئنس کو روکا جا سکے۔ مثال کے طور پر سن 2016 میں پاس ہونے والے اس قانون کو ہی دیکھ لیجئے۔ دراصل دوستو، سلوواکیہ میں یہ قانون ہے کہ اگر کوئی بھی دھرم یہ چاہتا ہے کہ اس کی اپنی عبادت گاہیں ہوں، اس کے اپنے دھرم اسکول ہوں، وہ اپنے دھارمک نیتاؤں کو چن سکے، ان کو فالو کر سکے، تو ایسا کرنے کے لیے اس دھرم کے لیے ضروری ہے کہ وہ ایک ریکوگنائزڈ آفیشیل اسٹیٹ ریلیجن ہو، یعنی کہ جو سلوواکیہ ہے وہ اس دھرم کو اپنا آفیشیل اسٹیٹ ریلیجن مانتا ہو۔ اب اگر سلوواکیہ میں کوئی ایسا دھرم، کوئی ایسا ریلیجن، کوئی ایسا مذہب ہے کہ جو ابھی تک ریکوگنائزڈ آفیشیل اسٹیٹ ریلیجن نہیں ہے مگر وہ بننا چاہتا ہے، تو اس کے لیے سن 2016 تک تو ضروری تھا کہ پورے کے پورے سلوواکیہ دیش میں ہی اس دھرم کو فالو کرنے والے لوگوں کی آبادی لگ بھگ 20,000 کے قریب ہو۔ اگر کسی ریلیجن کے فالو کرنے والے لوگوں کی تعداد 20,000 ہو جاتی ہے تو پھر اسٹیٹ اس کو ایک آفیشیل ریلیجن کے طور پر ریکوگنائز کر دیتا تھا۔ مگر 2016 میں ایک بل لایا گیا اور اس کے تحت اس پورے قانون میں بدلاؤ کیے گئے، اور اب جو 20,000 والی ریکوائرمنٹ تھی اس کو 50,000 کر دیا گیا ہے۔ یعنی اب اگر کوئی ریلیجن آفیشیلی اسٹیٹ ریلیجن کے طور پر ریکوگنائز ہونا چاہتا ہے تو اس دھرم کو فالو کرنے والے لوگوں کی آبادی 50,000 ہونا چاہیے۔ دوستو، جب 2016 میں اس قانون کو پاس کیا گیا تھا تو سلوواکیہ کے ساتھ ساتھ پورے یورپ میں ہی اس قانون کے بارے میں کافی چرچائیں ہوئی تھی۔ لوگوں نے سلوواکیہ کے گورنمنٹ کو کافی کرٹیسائز کیا تھا اور اس کے اوپر کھلے طور پر یہ الزام لگایا تھا کہ یہ دیش مسلمانوں کے ساتھ بھید بھاؤ کر رہا ہے، کیونکہ یہ بالکل کلیئر تھا کہ دراصل اس قانون میں بدلاؤ مسلمانوں کو ہی ٹارگٹ کرنے کے لیے کیا گیا ہے۔ حیرانی کی بات تو یہ ہے کہ اس قانون کو پاس کرنے کے کچھ دنوں کے بعد ہی وہاں کے پردھان منتری کی طرف سے ایک بیان دیا گیا تھا جس میں انہوں نے کھلے طور پر یہ کہا تھا کہ سلوواکیہ میں اسلام کے لیے کوئی جگہ موجود نہیں ہے۔ ایم آئی کے نیٹ ورک کے نالجبل فرینڈز، 2015 میں جب مائیگریشن پرابلم چل رہی تھی تو سلوواکیہ نے 200 کے قریب عیسائی ریفیوجیز کو تو انٹری دے دی تھی، مگر مسلم ریفیوجیز کو کلیئر منع کر دیا گیا تھا۔ بعد میں جب اس کے اس ایک طرفہ اور بھید بھاؤ والے رویے کی پوری دنیا میں چرچا ہوئی تو وہاں کے انٹیریئر منسٹر نے یہ جواب دیا تھا کہ دراصل ہم عیسائیوں کو تو اپنے دیش میں جگہ دے سکتے ہیں، مگر جب ہمارے دیش میں کوئی مسجد ہی نہیں ہے تو مسلمانوں کو اپنے دیش میں کیسے جگہ دے سکتے ہیں، کیونکہ وہ یہاں پر کیسے سروائیو کر پائیں گے اور کیسے رہ پائیں گے جب ان کی یہاں پر پسندیدہ چیزیں ہی موجود نہیں ہوں گی۔ حالانکہ دوستو، اس بات میں بھی کچھ حد تک سچائی ہے کہ سلوواکیہ میں یہ سارا میٹر صرف اور صرف پولیٹکس میں ہی نظر آتا ہے۔ جب آپ فیلڈ میں اتر کر دیکھیں گے تو آپ کو سینیریو پوری طرح سے بدلا ہوا نظر آئے گا۔ الگ الگ وقتوں پر جب وہاں کے بہت سارے مسلمانوں سے بات کی جاتی ہے تو وہ بتاتے ہیں کہ وہ سلوواکیہ میں دوسرے سلوواکین لوگوں کی طرح ہی اچھی زندگی گزارتے ہیں۔ وہ ہر طرح کے فیلڈ میں جاب کر سکتے ہیں، وہ ہر طرح کے بزنس میں بھی انوالو ہو سکتے ہیں، اور سلوواکیہ کے جو لوگ ہیں ان کے بیچ میں رہ کر ہم کو شاید کبھی بھی کسی طرح کے بھید بھاؤ کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ یعنی کہ دوستو، اسلام کو لے کر اور مسلمانوں کو لے کر وہاں کے عام لوگوں کا نظریہ پولیٹیشین سے بالکل الگ ہے۔ فی الحال دوستو، آج کی اس ویڈیو کو ہم یہیں پر ختم کرتے ہیں۔ ویڈیو پسند آنے پر نہ صرف اس کو لائک کریں بلکہ اپنے فرینڈز کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں کسی نئی جانکاری کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔